बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज मैं आपसे एक बड़ी मज़े की खबर शेयर कर रहा हूँ और मैं अक्सर अच्छी अच्छी खबरें आपको सुनाता हूँ, देता हूँ। और ये खबर है जी कि एक लेडी एसपी साहबा हैं, उन्होंने शादी की है। देखिए, शादी करना उनका हक है, शादी की जाती है, अपने के बराबर लोगों से की जाती है। मगर इस दफ़ा जो खबर इसलिए ज़्यादा अहम है कि लेडी जो हैं हमारी एसपी साहबा, पीएसपी हैं, नूरी मखलूक हैं, उन्होंने एक नारी कांस्टेबल से शादी कर ली है। किसी एसपीयू का कांस्टेबल है जी, उसके साथ शादी कर ली है। नाम अभी मैं एंड में बताऊंगा आपको, नाम शुरू में नहीं बताने वाला, ताकि आप वीडियो एंड तक देखें। नाज़रीन, ये कहानी मुझ तक कैसे पहुंची जी, अब ये भी मैं आपको बता देता हूं कि ये जो हमारे अफसरान हैं, नूरी अफसरान हैं, ये किस तरह नारी मुलाजमीन, छोटे मुलाजमीन पे किस तरह जुल्म करते हैं और उनकी कहानियां बाहर नहीं निकलती, क्योंकि बोलने वाला ही कोई नहीं है यार, और बात पहुंचती नहीं है। ये तो शायद मैं जब से मैं लिखना शुरू किया, मैंने बोलना शुरू किया, तो वो ये समझते हैं कि मैं उनका लीडर हूं जी, मैं उनके लिए कुछ कह देता हूं और अपने दिल की भड़ास मुझ तक पहुंचाते हैं। और कुछ लोग तो शर्त पे पहुंचाते हैं कि जी आपने हमारा नाम नहीं लेना, नहीं तो सर हम मारे जाएंगे, हमारी गर्दन तो जनाब कलम हो जाएगी। इशारा भी यूं का करते हैं। नाज़रीन, जिला है जी ननकाना और वहां की एसएसपी हैं जी इन्वेस्टिगेशन, और उन्होंने एक लेडी कांस्टेबल है इरम मुश्ताक को उन्होंने अपने साथ रखा। ये अभी ट्रांसफर हुई हैं, इससे पहले जो ये एसएसपी साहिबा हैं ये सिहाला में रही हैं, डिप्टी कमांडेंट रही हैं। वहां भी इनकी बड़ी कहानियां मशहूर हैं, काफी कहानियां हैं जिनका उनकी पर्सनल लाइफ है, मैं उसको डिस्कस नहीं करता, लेकिन इनकी बहुत सी कहानियां वहां मशहूर हैं। और उसके बाद इनका पहला जिला है शायद, और इनको ननकाना साहब लगाया गया, और यहाँ ये एसएसपी इन्वेस्टिगेशन है। और इन्होंने जो इरम मुश्ताक हैं, अब इसको अपने घर में रखा, सिक्योरिटी के लिए रखा, या वैसे लेडी कांस्टेबल है उसको अपने साथ रख लिया। अच्छा, अब मैं इरम मुश्ताक के बारे में मैंने जो पता किया है उसका मुझे पता चला है कि ये इरम मुश्ताक जो हैं ये लेडी कांस्टेबल है। इनकी एक बहन और भी बहन है, वो भी लेडी हेड कांस्टेबल हैं। इनकी एक और बहन तीसरी हैं, वो जो हैं अभी भर्ती हुई हैं पुलिस डिपार्टमेंट में, अभी वो ट्रेनिंग पे जाएंगी, शायद पुलिस लाइंस में हैं। ये सारी बहनें इंतहाई गरीब फैमिली से ताल्लुक रखती हैं, सेल्फ मेड हैं, मेहनत करके आई हैं, पढ़ी लिखी बच्चियां, बेटियां हैं। और इसमें मैं आपको ये भी बता दूं कि जी जो चंदा मुश्ताक हैं लेडी हेड कांस्टेबल, इन्होंने अभी इस दफा मजिस्ट्रेट का भी एग्जाम दिया था, और शायद इन्होंने वो सब इंस्पेक्टर के लिए भी एग्जाम दिया था। अभी ये सीएसएस की भी तैयारी कर रही हैं, जो मुझे इतलात आई हैं डिफरेंट जगहों से, जो मैंने कल से मेरे पास परसों से कहानी आई थी, लेकिन मैंने 2 दिन इसमें टाइम लगाया और पूरी तरह तहकीक की कि कहीं मुझसे ऐसी गलती ना हो जाए जिससे फिर मुझे सॉरी करना पड़ जाए, क्योंकि ये उस मखलूक के खिलाफ मैं बोलता हूं जिनके हाथ पांव बहुत लंबे हैं। अच्छा नाजरीन, अब होता कुछ यूं है कि वो जो बच्ची है लेडी कांस्टेबल, इनको वो एसपी साहबा अपने घर पे रखती हैं। ये डिवोर्स्ड हैं, इनकी एक बेटी भी है। अब इसकी ड्यूटी ये लगाई गई थी कि वो बच्ची के पैम्पर चेंज करेंगी, बच्ची को केयर करेंगी। अब लेडी कांस्टेबल जिसकी ड्यूटी सिक्योरिटी ड्यूटी है, वो नौकरों की तरह उनके घर में काम कर रही हैं, और फिर साथ साथ उनसे जो भी है बाकी काम, छोटे मोटे पाँव दबवाना, अपनी खिदमत करवाना, ये सब कुछ चलता रहता है। नाज़रीन, वहाँ एक खाकरोब है बेचारा, एक कुक है, वो भी इनके साथ इसी तरह जलील हुए हैं। और ये वो जो एसएसपी साहबा हैं वो किसी बात में नाराज हुई हैं और उनको जनाब इन्होंने धक्के देके वहां से निकाला, और उसके बाद लेडी कांस्टेबल जो है उसको शोकाज नोटिस दिया हुआ है, इरम मुश्ताक को, और बाकी बेचारों को भी शोकाज क्या देना। फिर इनकी हाजिरी उन्होंने वापसी नहीं होने दे रही थी, कोई इतने दिन हो गए, ताकि इनकी गैर हाजिरी लग जाए, ताकि वो फिर इनको रगड़ा लगा सके। शोकाज में भी इसी तरह जिक्र है कि ये इसे इंटरेस्ट नहीं है अपने काम का। लेकिन अब तक की जो कहानी सामने आई है नाज़रीन, वो कुछ यूं है। एक कांस्टेबल है एसपीयू का, जिसका मैं पहले जिक्र कर चुका हूं, और उस कांस्टेबल की जो एंट्री बैन की थी मुबैना तौर पर सिहाला में जो कमांडेंट हैं उन्होंने, और इसको आने से रोक दिया था। इसी सैटरडे को जो एसएसपी साहबा हैं उन्होंने निकाह कर लिया है उस कांस्टेबल के साथ, जिसका नाम रिहान है, एसपीयू का। ये रहने वाला जेलम या उसी साइड का है। कुछ ये कह रहे हैं कि ये मुलाजमत से सस्पेंड है, कुछ कह रहे हैं
کہ وہاں سے آیا ہوا ہے اور غیر حاضر ہو جاتا ہے. ابھی بھی 15 دن سے یہ یہاں تھا, سیٹرڈے کو نکاح ہوا, ولیمہ ابھی تک نہیں ہوا جی جو خبر ہے. اور اس کے بعد شاید احساس ہوا ایس ایس پی صاحبہ کو کہ یہ جو لیڈی کانسٹیبل ہے یا یہ جو خاکروب ہے اور کوک ہیں یہ باہر جا کے کہیں خبر لیک نہ کر دیں, تو اس وجہ سے پھر انہوں نے ان کو ذلیل بھی کیا, نکالا. اب یہ لیڈی کانسٹیبل جو ہیں یہ بہنیں دونوں جا کے ڈی پی او صاحب کے بھی پیش ہوئی, لیکن ڈی پی او صاحب بھی شریف آدمی ہیں, میرے خیال میں وہ زیر اثر ہیں اور پھر وہ ایک ہی ہیں نا, نوری کھیلتے ہیں. انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا انہیں جی, اور ان کو بیچاری پھر اپنا منہ سے لے کے رہ گئی. پھر یہ اطلاعات ڈیفرنٹ ذرائع سے میرے تک پہنچی تو میں نے کال کی, میں نے پوچھا تو خبر کی تصدیق ہوئی. پھر آج یہ پتا چلا ہے کہ آج بڑی مشکل سے جو وہاں کے یہ آج پھر پیش ہوئی ہیں ڈی پی او صاحب کے, اور ڈی پی او صاحب اور ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹرز ہیں دونوں, انہوں نے پھر ان کی واپسی کرائی, لیکن ایس پی صاحبہ کو کچھ نہیں کہا. ہاں یہ ضرور کہا گیا کہ جی وہ ناراض ہیں آپ پہ لیڈی جو ہیں میڈم, تو آپ ذرا نوکری پہ حاضر رہیں. اور ساتھ ہی پہلے میں آپ سے عرض کر دوں, اس بیچاری کا تبادلہ فیض آباد کر دیا گیا تھا. اب یہ خبریں ساری مجھ تک کیسے آتی ہیں جناب, وہاں میں ڈی ایس پی رہا ہوں تقریباً 1.5 سال بڑا گھر سرکل میں, اور 2018 میں وہاں سے ریٹائر ہوا. اب وہاں کے سارے ذمہ دار بھی مجھے جانتے ہیں, سب لوگ مجھے جانتے ہیں, اور یہ حالت ہے جناب. لیکن ایک بات کی خوشی جو میں آپ دوستوں سے شیئر کروں گا کہ میں ہمیشہ کہتا تھا کہ بڑا فرق ہے جی نوریہ اور ناری میں, اور میں شاباش دیتا ہوں ریحان کانسٹیبل کو جس نے نوریہ اور ناری کا فرق مٹا دیا. اور آج میں یہ کہنے کے قابل بھی نہیں رہا, لیکن دکھ اس بات کا ضرور ہے کہ جو نوری مخلوق ہے ان کی, وہ جو خاتون ایس پی ہیں, ان کو وہ کانسٹیبل تو پسند ہے جس سے انہوں نے نکاح کر لیا, لیکن وہ بیچاری لیڈی کانسٹیبل پسند نہیں ہے جو بچی ہے, اس کو اپنا واش روم تک یوز نہیں کرنے دیتی. انہیں کہتی ہیں صبح آؤ تو شام تک یہ واش روم نہ یوز کرو, یہ گندا ہو جائے گا. پھر اسی طرح ان سے پاؤں دبوانا, ان کو ٹانگ مار کے بھگا دینا, اور پھر انہوں نے کہا جی کہ میں تم پہ چوری کا الزام لگا دوں گی. پھر یہ بھی کہا کہ جی, اس نے کہا جی بچی نے کہ جی کیمرے لگے ہوئے آپ چیک کرا لیں, پھر اس میں الزامات بھی لگائے اسی ٹائپ کے. کہنے کا مطلب یہ ہے اس ساری خبر کا آپ کو سنانے کا 2 چیزیں تھی. ایک تو خوشخبری تھی کہ جی ہمارے ایک جوان نے, جن کو میں ناری کہتا ہوں, یا انہوں نے ایک نوری مخلوق کی لیڈی ایس پی صاحبہ سے شادی کر لی ہے. خوشی کی بات ہے, اور ہم بہت جلد اس کی مٹھائی بھی تقسیم کریں گے. تو دوسری بات یہ ہے کہ جی میں ان سے ریکویسٹ کروں گا, اب وہ ہمارے ایک ناری کانسٹیبل کی بیوی بھی ہیں, تو مہربانی کریں اس کانسٹیبل پہ اور ان بچیوں پہ ترس کھائیں. پڑھی لکھی بچیاں ہیں, ان کو اس طرح ذلیل مت کریں. آپ نے ایک اچھا کام کیا ہے کانسٹیبل کے ساتھ شادی کر کے, تو یہ باقی اسی طرح سب کو بھی ایک ہی نظر سے دیکھیں جیسے آپ ریحان صاحب کو دیکھتی ہیں. اور ڈی پی او صاحب, آپ بھی ڈی پی او ہیں, آپ اچھے افسر ہیں, آپ سے ایک میری ملاقات بھی ہے شاید کہیں جب آپ اسپیشل برانچ میں تھے, تو آپ بھی انٹرفیئرنس کیا کریں ایسے معاملات میں جہاں آپ کے کانسٹیبلز کے ساتھ ایسا ظلم زیادتی ہو. میں تو ہمیشہ بولتا رہوں گا جہاں بھی کسی چھوٹے ملازم کے ساتھ, خاص طور پہ کانسٹیبلز کے ساتھ, باقی جو اوپر والے ہیں وہ خاکی لوگ جو ہیں ان میں بہت ظالم ہوتے ہیں, جس میں سب انسپیکٹر ڈی ایس پی ایس پی شامل ہیں. میں ان میں بھی جو مظلوم ہیں ان کی ہمیشہ بات کرتا ہوں. اور مجھے خوشی اس بات کی بھی ہے کہ پچھلے دنوں ایک میں نے ڈسکس کیا تھا فیصل آباد کا ایشو, ان کی بھی سب انسپیکٹر اے ایس آئی صاحبان کی پروموشن ہو گئی, اور پھر میں نے ذکر کیا تھا ایک انسپیکٹر کا جس کی پروموشن نہیں ہوئی تھی بغیر کسی وجہ کے, اس کی بھی بطور ڈی ایس پی پروموشن ہو گئی ہے. تو ان کو بھی مبارک دیتا ہوں, اور یہ اچھی خبریں تھیں. میں نے کہا جی میں آپ دوستوں سے شیئر کر لوں. جی بہت بہت شکریہ. نام میں بتا دیتا ہوں ان کا نام ہے جی ہنا نیک بخت صاحبہ. جی تھینک یو سو مچ.